गर्दन में किसी की चाहत का तावीज भी डाले देखेंगे। अच्छा। हर रंगे मोहब्बत में हमको देखा है जमाने वालों ने, गर्दन में किसी की चाहत का तावीज भी डाले देखेंगे। ये रात बहुत तारीख सही लेकिन ये सहर तक जाएगी, इस रात से जो टकराएंगे वो दिन के उजाले देखेंगे। बहुत शुक्रिया। वाह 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 वाह। मोहब्बतों की गुफ्तगू करने वाले शायर जिन्होंने इब्तिदाई कार्रवाई बहुत अदबी और तहजीबी सलीके के साथ चलाई, हम सबको यहाँ बुलाया, इस स्टेज को सजाया। डॉक्टर लियाकत जाफरी जो एक अच्छे शायर भी हैं और बहुत ही मोतबर तनकीदी शऊर के मालिक भी, उनसे गुजारिश करता हूँ कि अपने कलाम सुनाएं। बहरहाल महज हाजिरी लगाऊंगा और यहाँ वहाँ से दो शेर और इजाजत के मजमा थोड़ा ठंडा है तो उनके मन की बात करूंगा। किसी इंसान की इबादत नहीं करने वाला, क्या कहना, किसी इंसान की इबादत नहीं करने वाला, किसी इंसान की इबादत नहीं करने वाला, अब वो कोई भी हमाकत नहीं करने वाला। वाह। चार मिसरे हैं। किसी इंसान की इबादत नहीं करने वाला, अब वो कोई भी हिमाकत नहीं करने वाला, जानता हूं मैं उसे यार बड़ा जिद्दी है, कुछ भी कर लेगा मोहब्बत नहीं करने वाला। अरे क्या कहना, वाह वाह वाह। किसी इंसान की इबादत नहीं करने वाला, अब वो कोई भी हिमाकत नहीं करने वाला, जानता हूं मैं उसे यार बड़ा जिद्दी है, कुछ भी कर लेगा मोहब्बत नहीं करने वाला। मैं के नींदों के हवादिस को भी लिख लेता हूं। वसीम साहब, मैं के नींदों के हवादिस को भी लिख लेता हूं, ख्वाब करना मुझे तहरीर बहुत आता है। अच्छा। मैं के नींदों के हवादिस को भी लिख लेता हूं, ख्वाब करना मुझे तहरीर बहुत आता है। पहले आती थी मेरे ख्वाबों में जन्नत वन्नत, अब मेरे ख्वाब में कश्मीर बहुत आता है। वाह वाह। बेटा अस्पताल फोन लगा, डॉक्टर साहब को खबर तो कर दे। ये लो। अरे मोबाइल कहाँ है? मोबाइल यहाँ। चल छोड़, पक्की सड़क पकड़। अरे अरे संभल के। अरे पक्की सड़क कहाँ गई? कौन सी पक्की सड़क बापू? हाँ? चल मुन्ना, स्कूल आ गया। पक्का स्कूल कहाँ गया? अरे अरे रुक, ये स्कूल थोड़ी ना है। बहकी बहकी बातें कर रहे हैं बाबूजी, अस्पताल में दिखा लेते हैं। अरे अब्दुल, ये बोरिया मिश्रा लेकर तुम सब कहाँ चल दिए? शहर ताऊ, और कहाँ, पेट भी तो पालना है। अरे वो तालाब खींचने का काम तो तुम्हें मिला है ना मनरेगा से। मनरेगा? हाँ। वो क्या है? हाँ, चल बेटा आगे अस्पताल पे रोक ले। रुक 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 रुक। अरे लल्लन भैया, यहाँ अस्पताल था, वो कहाँ गया? आ गए हो क्या चाचा? अस्पताल जाना है तो शहर में जाओ। बाबूजी, बाबूजी चलना नहीं क्या अस्पताल? हाँ हाँ हाँ, अस्पताल, पक्की सड़कें, पक्के स्कूल, मनरेगा और कितना कुछ। इन 10 साल में जिंदगी कितनी बदल गई है और ये सब जिंदगी का हिस्सा बन गया है, जैसे सदियों से सब कुछ ऐसा ही था। भारत निर्माण का यही प्रमाण। जन जन को छुआ, जन जीवन बदला। अक्सर जिंदगी के उतार चढ़ाव में सिमतें गुम हो जाती हैं। छोटी छोटी उलझनों को सुलझाने में सपने उलझ के रह जाते हैं, पर एक सही सिमत और थोड़ी सी मदद से जिंदगी फिर से संवरने लगती है। मेरा एक सपना था, एक खुला आसमान, और मैं उड़ान भरने को तैयार, पर जिंदगी को ये मंजूर न था। अब्बू बचपन में गुजर गए, माँ कपड़े सिल सिल के हम भाइयों को पढ़ाती रही। मेरी पढ़ाई बीच में ही रुक गई, पर मैंने कभी उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। फिर पता चला हुकूमत हिंद की जानिब से अकलियती तबके के वसाइल से आरी होनहार बच्चों को 12वीं के बाद कोई प्रोफेशनल या तकनीकी कोर्स ज्वाइन करके तालीम मुकम्मल करने के लिए स्कॉलरशिप मिलती है। आज मेरा अपना ऑटोमोबाइल वर्कशॉप है। मैं आज इस काबिल बन गया हूँ कि अपने जैसे ही बच्चों की मदद कर सकूँ। ये धरती अंबर चांद और सूरज गगन चमकते तारे, हम जो चाहे वो हो जाए, दूर से अंधियारे। आप बनेंगे तो बनेगा हिंदुस्तान। एक शायर, नाम जीरो रख लिया है, बांदा उनका वतन है, वो भी इस जमीन की जन्नत कश्मीर पे आए हैं
حالانکہ راحت بھائی کا کہنا یہ تھا کہ پہلے مرے گا بعد میں جنت میں جائے گا، لیکن وہ آ گئے ہیں جناب زیرو باندھوی، تو ان کا استقبال کیجیے، یقیناً آپ ان کا کلام پسند کریں گے۔ حضرات مختلف موضوعات پر قطعات پیش کروں گا۔ یہ جو حضرات پیچھے کھڑے ہوئے ہیں بیٹھ جائیں، دیر تک کھڑے رہنے سے پاؤں بھاری ہونے کا اندیشہ ہے۔ چار مصرے یہاں سے پیش کرتا ہوں کہ نیٹ ورک کی کمی ہے نہ ڈسچارج بیٹری، نیٹ ورک کی کمی ہے نہ ڈسچارج بیٹری، پھر بھی ہمارے وقت کا نقصان ہو گیا، پھر بھی ہمارے وقت کا نقصان ہو گیا۔ افسوس ان سے بات نہ ہونی تھی، نہ ہوئی، افسوس ان سے بات نہ ہونی تھی، نہ ہوئی، زیرو لگا لگا کے پریشان ہو گئے۔ افسوس ان سے بات نہ ہونی تھی، نہ ہوئی، زیرو لگا لگا کے پریشان ہو گیا۔ دیکھیے، اگر آپ کی بیوی آپ سے ناراض ہو جائے تو اسے منائے نہیں، میرے یہ چار میں سے پڑھ کر سنا دے، انشاءاللہ مان جائیں گی۔ پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کیجئے کہ آگ بہتے ہوئے پانی میں لگا سکتا ہوں، آگ بہتے ہوئے پانی میں لگا سکتا ہوں، چاند تارے بھی تیرے واسطے لا سکتا ہوں، آگ بہتے ہوئے پانی میں لگا سکتا ہوں، چاند تارے بھی تیرے واسطے لا سکتا ہوں، اور میرے محبوب اگر بات نہ مانی میری، میں اکیلے بھی ہنی مون کو جا سکتا ہوں۔ طے کہوں سے نکل کر پھر اسی وادی میں آئیں جہاں غم زندگی ہمارے لیے سرمایہ ہوتا ہے، اور اس غم کو اپنا سرمایہ بنانا کوئی آسان کام نہیں۔ اس مشکل کام کو آسان کیا ہے وادی کی بہت ہی قابل احترام شاعرہ محترمہ رخسانہ جبیں نے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ مشاعرے کو ایک ادبی اور تخلیقی وقار عطا کرنے کے لیے محترمہ رخسانہ جبیں کو زحمت کلام دی جائے۔ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ چند اشعار عرض کرتی ہوں۔ ارشاد۔ ہمارے خواب عجب کہکشاں بناتے ہیں، ہمارے خواب عجب کہکشاں بناتے ہیں، زمیں کو تاروں بھرا آسماں بناتے ہیں، زمیں کو تاروں بھرا آسماں بناتے ہیں۔ سلیس و سادہ عبارت ہے زندگی کی میاں، سلیس و سادہ عبارت ہے زندگی کی میاں، مگر سوال اسے امتحان بناتے ہیں۔ سلیس و سادہ عبارت ہے زندگی کی میاں، سلیس و سادہ عبارت ہے زندگی کی میاں، مگر سوال اسے امتحان بناتے ہیں۔ میں بھول جاتی ہوں ان کی کہانیاں کتنی، میں بھول جاتی ہوں ان کی کہانیاں کتنی، ذرا سی بات کو وہ داستاں بناتے ہیں، ذرا سی بات کو وہ داستاں بناتے ہیں۔ میں بھول جاتی ہوں ان کی کہانیاں کتنی، کیا کہنا، ذرا سی بات کو وہ داستاں بناتے ہیں۔ ہمارے خواب عجب کہکشاں بناتے ہیں، زمیں کو تاروں بھرا آسماں بناتے ہیں۔ وہ جب بھی کھینچتے ہیں کینوس پر تصویریں، وہ جب بھی کھینچتے ہیں کینوس پر تصویریں، چراغ آگے تو پیچھے دھواں بناتے ہیں۔ وہ جب بھی کھینچتے ہیں، شکریہ، وہ جب بھی کھینچتے ہیں کینوس پر تصویریں، چراغ آگے تو پیچھے دھواں بناتے ہیں۔ نئی رتوں میں پرندے نئی امنگ کے ساتھ، نئی رتوں میں پرندے نئی امنگ کے ساتھ، نئے شجر پر نیا آشیاں بناتے ہیں، نئے شجر پر نیا آشیاں بناتے ہیں۔ ہمارے خواب عجب کہکشاں بناتے ہیں، زمیں کو تاروں بھرا آسماں بناتے ہیں۔ اور چند اشعار پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں۔ یہ درد جگر کے سوا
कुछ और नहीं। वाह ये दर्द जिगर के सिवा कुछ और नहीं, इलाज इसका नजर के सिवा कुछ और नहीं। वाह कहीं खड़ा है कोई हाथ में लिए खंजर, वाह कहीं खड़ा है कोई हाथ में लिए खंजर, तुम्हारा डर है ये डर के सिवा कुछ और। वाह कहीं खड़ा है कोई हाथ में लिए खंजर, वाह वाह तुम्हारा डर है ये डर के सिवा कुछ और नहीं। हमारी भूल कि समझे थे मंजिल मकसूद, हमारी भूल कि समझे थे मंजिल मकसूद, हयात राह गुजर के सिवा कुछ और नहीं। वाह हमारी भूल कि समझे थे मंजिल मकसूद, हयात राह गुजर के सिवा कुछ और नहीं। नजर नवाज नजारों की बात क्या करते, वाह नजर नवाज नजारों की बात क्या करना, कि ये फरेबे नजर के सिवा कुछ और नहीं। वाह नजर नवाज नजारों की बात क्या करना, कि ये फरेबे नजर के सिवा कुछ और नहीं। ये शेर खास तौर से अर्ज करना चाहूंगी। कटा तो सकते हैं इसको, झुका नहीं सकते। वाह कटा तो सकते हैं इसको, झुका नहीं सकते। तमाम जिस्म में सर के सिवा कुछ और। अच्छा है, बहुत अच्छा है। वाह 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 शुक्रिया, क्या कहना रुखसाना साहिबा, वाह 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 शुक्रिया, नवाजिश। कटा तो सकते हैं इसको, झुका नहीं सकते। क्या कहना, तमाम जिस्म में सर के सिवा कुछ और नहीं। वाह वाह और तुम्हारी झोली में सब कुछ है, तुम्हारी झोली में सब कुछ है, एक घर के सिवा। क्या कहना है, मगरिब की तरफ जी जी इशारा, तखातुब है। तुम्हारी झोली में सब कुछ है, एक घर के सिवा। हमारे पास तो घर के सिवा कुछ और नहीं। वाह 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 तुम्हारी झोली में सब कुछ है, एक घर के सिवा। हमारे पास तो घर के सिवा कुछ और नहीं। ये दर्द जिगर के सिवा कुछ और नहीं, इलाज इसका नजर के सिवा कुछ और। क्या कहना है, वाह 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 मोहतरमा रुखसाना जबीन वादी की बाकमाल शायरा। और देखिए किस कदर फिक्री एहतियात के साथ उन्होंने अपने और आपके जज्बात की तर्जुमानी की और शायराना वकार के साथ तर्जुमानी की। मोहतरमा रुखसाना जबीन के बाद मुझे वो मिसरे याद आ गए, काम सब गैर जरूरी हैं जो सब करते हैं, काम सब गैर जरूरी हैं जो सब करते हैं, और हम कुछ नहीं करते हैं गजब करते हैं। आपकी नजरों में सूरज की है जितनी अजमत, हम चरागों का भी उतना ही अदब करते हैं। और ये शेर मैं उस चराग के नाम कर रहा हूं, आजमगढ़ की इल्मी सरजमीन से जिसका सफर बंबई की सनती दुनिया में बंबई की शाहराहों पर भटकते भटकते उस मंजिल को पहुंचा कि कई शेरी मजमुए उनके मंजर आम पर आ चुके हैं, फिल्मों से भी वाबस्ता हैं लेकिन उसका जिक्र कोई जरूरी नहीं, लेकिन मुशायरों में उनकी शायरी जिंदगी का हौसला तकसीम करती है। वो चराग है जनाब शकील आजमी। गुजारिश करता हूं कि तशरीफ लाएं और अपने कलाम सुनाएं। मतला अर्ज कर रहा हूं कि आसमानों से जमीनों को मिलाने वाले, आसमानों से जमीनों को मिलाने वाले झूठे होते हैं ये तकदीर बताने वाले। आसमानों से जमीनों को मिलाने वाले झूठे होते हैं ये तकदीर बताने वाले। शेर होता है कि अब तो मर जाता है रिश्ता ही बुरे वक्तों पर। क्या कहना, अब तो मर जाता है रिश्ता ही बुरे वक्तों पर, अब तो मर जाता है रिश्ता ही बुरे वक्तों पर, पहले मर जाते थे रिश्तों को निभाने वाले। वाह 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 वाह। जी मैं पेश करता हूं। अब तो मर जाता है रिश्ता ही बुरे वक्तों पर,
کیا اب تو مر جاتا ہے رشتہ ہی برے وقتوں پر، واہ واہ پہلے مر جاتے تھے رشتوں کو نبھانے والے۔ شعر ہوتا ہے کہ جو تیرے عیب بتاتا ہے اسے مت کھونا، واہ جو تیرے عیب بتاتا ہے، جو تیرے عیب بتاتا ہے اسے مت کھونا، اب کہاں ملتے ہیں آئینہ دکھانے والے۔ واہ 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 کیا کہنا، جو تیرے عیب بتاتا ہے اسے مت کھونا۔ شکریہ جناب۔ اب کہاں ملتے ہیں آئینہ دکھانے والے، جان دے سکتا ہے کیا، آپ ہی کی ضرورت ہے۔ جان دے سکتا ہے کیا ساتھ نبھانے کے لیے، واہ حوصلہ ہے تو بڑھا ہاتھ ملانے کے لیے۔ کیا کہنا، کیا کہنا، حوصلہ ہے تو بڑھا ہاتھ ملانے کے لیے۔ شعر ہوتا ہے کہ ایک جھلک دیکھ لیں تجھ کو تو چلے جائیں گے، واہ ایک جھلک دیکھ لیں تجھ کو، ایک جھلک دیکھ لیں تجھ کو تو چلے جائیں گے۔ کون آیا ہے یہاں عمر بتانے کے لیے، واہ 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 کون آیا ہے، بہت شکریہ، کون آیا ہے یہاں عمر بتانے کے لیے۔ شعر ہوتا ہے کہ میں نے دیوار پہ کیا لکھ دیا خود کو ایک دن، واہ میں نے دیوار پہ کیا لکھ دیا خود کو ایک دن، بارشیں ہونے لگی مجھ کو مٹانے کے لیے۔ واہ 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 جی میں پڑھتا ہوں، میں نے دیوار پہ کیا لکھ دیا خود کو ایک دن، کیا کہہ رہا، بارشیں ہونے لگی مجھ کو مٹانے کے لیے۔ تعلقات کو وہم و گما سے کاٹتے ہیں۔ تعلقات کو وہم و گما سے کشمیر میں پڑھ رہا ہوں، غزل اشارے میں بات کر رہی ہے اور اشارے میں بہت کچھ چھپا ہوا ہے کہ تعلقات کو وہم و گما سے کاٹتے ہیں، جو درمیاں ہے اسے درمیاں سے کاٹتے ہیں، واہ جو درمیاں ہے اسے درمیاں سے کاٹتے ہیں۔ شعر ہوتا ہے جو درمیاں ہے اسے درمیاں سے کاٹتے ہیں، ہمارا جرم یہی ہے کہ بے قصور ہیں ہم، ہمارا جرم یہی ہے کہ بے قصور ہیں ہم، واہ کیا بات ہے، جو درمیاں ہے اسے درمیاں سے کاٹتے ہیں، ہمارا جرم یہی ہے کہ بے قصور ہیں ہم، جہاں پہ بویا نہیں تھا وہاں سے کاٹتے ہیں۔ کیا ہے، بہت اچھا شکیل، واہ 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 اب مقرر کی باری آئی ہے۔ ہمارا جرم یہی ہے، ہمارا جرم یہی ہے کہ بے قصور ہیں ہم، واہ جہاں پہ بویا نہیں تھا وہاں سے کاٹتے ہیں۔ یہ شعر بھی دیکھیں کہ پڑھے لکھے ہو تو تلوار رکھ کے بات کرو، واہ پڑھے لکھے ہو تو تلوار رکھ کے بات کرو، زبان والے زباں کو زباں سے کاٹتے ہیں، اچھا ہے یہ، واہ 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 زبان والے زباں کو زباں سے کاٹتے ہیں، زبان والے زباں کو زباں سے کاٹتے ہیں۔ یہ شعر بھی آپ کے لیے پیش کرتا ہوں، زبان والے زباں کو زباں سے کاٹتے ہیں۔ پڑی جو رات، میر صاحب ہیں آپ کے لیڈر موجود یہاں ہیں، پڑی جو رات تو سب سو گئے بجھا کے چراغ، پڑی جو رات تو سب سو گئے، تو سب سو گئے بجھا کے چراغ، ہم ہی کو صرف یہ مچھر کہاں سے کاٹتے ہیں، پڑی جو رات تو سب سو گئے بجھا کے چراغ، ہم ہی کو صرف یہ مچھر کہاں سے کاٹتے ہیں۔ اور عرض کیا ہے کہ پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، کیا کہنا، پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، زمیں پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے، زمیں پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے۔ شعر ہوتا ہے کہ ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر، واہ ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر، سنبھل کے چل تجھے سارا جہان دیکھتا ہے۔
वाह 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 वाह। संभल के चल, तुझे सारा जहान देखता है। और ये शेर के कनीज हो कोई या कोई शाहजादी हो, कनीज हो कोई या कोई शाहजादी हो, जो इश्क करता है कब खानदान देखता है। वाह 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 वाह। जनाब शकील आजमी के बाद मैं उस शायर से दरखास्त कर रहा हूं जिसके तारुफ में मुझे कुछ नहीं कहना कि मुशायरे के आगाज में हदिया नात पेश करना जिनका तारुफ है। जनाब अफजल मंगलोरी, उन्होंने नात पढ़ के मुशायरे का आगाज किया था। गजल भी कहते हैं। आज पता नहीं वो गजल सुनाएंगे या कश्मीर का कसीदा सुनाएंगे, जो भी वो सुनाएं, मैं उनसे दरखास्त कर रहा हूं कि अपने कलाम से नवाजें। चंद बंद मैंने ताजा कहे हैं वो सुना देता हूँ। समाज सुनाइएगा। हुस्न कुदरत का कायना मेरा कश्मीर है, हुस्न कुदरत का कायना मेरा कश्मीर है, जो है दुनिया में जन्नत नुमा मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है। हुस्न कुदरत का कायना मेरा कश्मीर है, कि वो नजारों की नजरों में जलवागरी, हुस्न गुलमर्ग की वो हंसी दिलकशी, हुस्न गुलमर्ग की वो हंसी दिलकशी, दूर तक चादर बर्फ फैली हुई, दूर तक चादर बर्फ फैली हुई, जैसे मरियम के सर की रिदा मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है। हुस्न कुदरत का कायना मेरा कश्मीर है, जो है दुनिया में जन्नत नुमा मेरा कश्मीर है। बंद समाज फरमाइएगा कि ऐसी फिरदौस ही बरज़मी है कहाँ, ऐसी फिरदौस ही बरज़मी है कहाँ, लुत्फ़े बाग़े निशाते हंसी है कहाँ, लुत्फ़े बाग़े निशाते हंसी है कहाँ, दिलकशी से मुज़य्यन नगी है कहाँ, दिलकशी से मुज़य्यन नगी है कहाँ, जो अलामत है भारत की अंगुश्त का मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, जो है दुनिया में जन्नत नुमा मेरा कश्मीर है। कि जब हंसी डल में रंगी शिकारे चले, जब हंसी डल में रंगी शिकारे चले, अपने हम राह लेकर नजारे चले, अपने हम राह लेकर नजारे चले, और ख्वाहिशों के सभी चांद तारे चले, ख्वाहिशों के सभी चांद तारे चले, हुस्न और इश्क की इंतहा मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, जो है दुनिया में जन्नत नुमा मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है, मेरा कश्मीर है। और आखिरी बंद मुख्तसर कर रहा हूँ, समाज फरमाए। हमारे राजेश रैना साहब और जगदीश चंद्र साहब ने ईटीवी के जरिए से उर्दू वालों का, मोहब्बत वालों का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाया। मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूं। समाज फरमाएं
کہ امن اور ایکتا کا ہے مرکز یہی، امن اور ایکتا کا ہے مرکز یہی، حضرت بل ہو جاؤ امر ناتھ جی، صوفی سنتوں کے پیغام ہیں آج بھی، صوفی سنتوں کے پیغام ہیں آج بھی، الفت و عشق کا سلسلہ میرا کشمیر ہے، میرا کشمیر ہے، میرا کشمیر ہے، جو ہے دنیا میں جنت نما میرا کشمیر ہے، حسن قدرت کا ایک آئینہ میرا کشمیر ہے۔ جناب افضل منگلوری کشمیر کی تعریف کر رہے تھے، آپ کی تعریف کر رہے تھے، تو جناب افضل منگلوری کے بعد تو جناب اشوک ساحل جو ترجمانی کرتے ہیں ہماری اس روایت کی، پنڈت دینا ناتھ کا جس سے تعلق ہے، پنڈت میں کشمیری سے جس کا تعلق ہے، جگن ناتھ آزاد اور تلوک چند محروم سے جس کا تعلق ہے، اردو کا یہ عاشق اشوک ساحل جو مظفر نگر سے تشریف لائے ہیں، مائک پر آپ کے روبرو۔ عرض کرتا ہوں کہ آدمی پیڑ ہی لگاتا ہے، شرکت کیجیے گا، کہ آدمی پیڑ ہی لگاتا ہے، پھل تیری رحمتوں سے آتا ہے۔ آدمی پیڑ ہی لگاتا ہے، پھل تیری رحمتوں سے آتا ہے۔ آئیے اسی مزاج کے چند شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ عرض کرتا ہوں کہ نہ ثبوت ہے نہ دلیل ہے، میر صاحب نہ ثبوت ہے نہ دلیل ہے، میرے ساتھ رب جلیل ہے۔ کیا کہنا چاہیے، کیا کہنا، واہ واہ واہ۔ نہ ثبوت ہے نہ دلیل ہے، میرے ساتھ رب جلیل ہے، شعر سنیے کہ تیری رحمتوں میں کمی نہیں، تیری رحمتوں میں کمی نہیں، میری احتیاط میں ڈھیل ہے۔ واہ واہ واہ، تیری رحمتوں میں کمی نہیں، میری احتیاط میں ڈھیل ہے۔ شری نگر والوں، یہ چھوٹا سا حقیر سا فقیر سا شاعر دو مصرے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہے۔ شعر ہو گیا ہو تو شعر کی حفاظت بھی کیجیے گا اور مجھے بتا بھی دیجیے گا کہ شعر ہو گیا ہے۔ میں نے عرض کیا کہ نہ ثبوت ہے نہ دلیل ہے، میرے ساتھ رب جلیل ہے، تیری رحمتوں میں کمی نہیں، میری احتیاط میں ڈھیل ہے۔ محترم میر صاحب، خاص طور سے دو مصرے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ تیری رحمتوں میں کمی نہیں، میری احتیاط میں ڈھیل ہے، تیرا نام کتنا ہے مختصر۔ شعر سنیے گا کہ تیرا نام کتنا ہے مختصر، تیرا ذکر کتنا طویل ہے۔ واہ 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 واہ، کہ تیری رحمتوں میں کمی نہیں، میری احتیاط میں ڈھیل ہے، تیرا نام کتنا ہے مختصر، تیرا ذکر کتنا طویل ہے، مجھے کون تجھ سے الگ کرے، میں اٹوٹ پیاس تو جھیل ہے۔ واہ واہ واہ، مجھے کون تجھ سے الگ کرے، میں اٹوٹ پیاس تو جھیل ہے، تیرے فیصلوں سے ہوں مطمئن، نہ مطالبہ نہ اپیل ہے۔ واہ واہ واہ، آئیے شرکت کیجیے، میں چند شعر اور آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ عرض کرتا ہوں کہ اسے درکار ہیں سجدے بھی میرے، میرا سر بھی اڑانا چاہتا ہے۔ اسے درکار ہے سجدے بھی میرے، میرا سر بھی اڑانا چاہتا ہے، چراغوں کی حفاظت کرنے والا ہوائیں بھی چلانا چاہتا ہے، چراغوں کی حفاظت کرنے والا ہوائیں بھی چلانا چاہتا ہے، تیری بخشی ہوئی اس زندگی کو کہاں لے جاؤں آخر یہ بتا دے، طبیعت کچھ بنانا چاہتی ہے، مقدر کچھ بنانا چاہتا ہے۔ بہت اچھا، واہ واہ واہ، تیری بخشی ہوئی اس زندگی کو کہاں لے جاؤں آخر یہ بتا دے، طبیعت کچھ بنانا چاہتی ہے، مقدر کچھ بنانا۔ واہ واہ، ملاحظہ فرمائے، جہاں سے مجھے شعر یاد آتے ہیں، عرض کرتا ہوں کہ تشنا کامی ہی مقدر ہو تو پیاسا کیا کرے، واہ،
تشنا کامی ہی مقدر ہو تو پیاسا کیا کرے؟ ہونٹ قطرے سے بھی جلتے ہوں تو دریا کیا کرے؟